मेरा शौहर बहुत जालिम था। वो रोज़ मुझसे लड़ता, मगर रात होते ही एक फट्टे कपड़े वाले फ़कीर को अपने साथ लाता और कहता, इसे मेरे कपड़े दे दो पहने को, यूं जैसे मैं शौहर के कपड़े इसे फ़कीर को दे देती। तो कुछ देर बाद मेरा शौहर मुझसे बहुत अच्छा हो जाता और मेरे पाँव तक दबाता। मैं सोचती ये सब फ़कीर की दुआ का असर है, मगर रात को जब भी मेरी आँख खुलती तो कमरे में गुप अंधेरा होता। सुबह उठती तो दरवाजे पर वही फ़कीर बैठा होता। मुझे शक गुजारियों इस बार टॉर्च छुपाकर तकिए के नीचे रख दी और जो ही अंधेरा हुआ तो टॉर्च आन की तो रूह लरस गई। एक रात मेरा शौहर मुझसे झगड़ा रहा था, तभी हमारे दरवाजे पर दस्तक हुई तो मेरे शौहर ने दरवाज़ा खोला तो सामने एक फ़कीर बैठा था। मेरा शौहर इससे बातचीत करके वापस लौटा तो एकदम ही मुस्कुराने लगा और बोला कि तुम थक गई होगी, आ जाओ तुम्हारे पाँव दबा दूंगा। इससे पहले मेरे शौहर ने कमरे में घुप अंधेरा कर दिया था। अब अक्सर ऐसे ही होता। मुझे फ़कीर कुछ मशकूक लगने लगा था। एक शब मैंने टॉर्च जलाकर देखा तो रूह फना हो गई कि मेरे शौहर की अच्छाई के पीछे तो मैं इमरान के लिए खाना लेकर आई तो मेरे हाथ कब कपा रहे थे, क्योंकि मैं जानती थी कि आज भी इमरान मेरे खाने में कोई ना कोई नुक्स ज़रूर ढूंढ निकालते हैं, जिसका बिना पर वो मेरे साथ झगड़ने लगेगा। मैं अपने शौहर के सामने खाना रखकर जल्दी से पीछे हट गई थी। इमरान ने जैसे ही निवाला तोड़कर मुंह में डाला, इसने सालन वाली कटोरी उठाकर ज़मीन पर दे मारी थी। इमरान चिल्लाने लगा था। वो बोला, तुम्हें अभी तक खाना बनाने ही नहीं आता। कैसी औरत हो तुम, जो कि ना 3 में है और ना ही 13 में। ना तुम हसीन हो और ना ही तुम्हारी सीरत ऐसी है कि तुम्हारे साथ गुजार किया जाए। मुझे तो यह समझ नहीं आती कि मेरी माँ ने मुझसे किस चीज़ का बदला लिया है और तुम जैसी रूखी फीकी शक्लों वाली औरत के साथ मेरी शादी कर दी है। मैं जल्दी से कमरे से बाहर निकल गई थी। सबसे पहले मैं सहन में लगे आईने के सामने जाकर खड़ी हो गई थी। मेरा दिल कुर्ची कुर्ची हो चुका था। मैंने आईने को गौर से देखा था। मैं कम खूबसूरत नहीं थी। ना जाने मगर क्यों अपने शौहर के दिल में मुकाम हासिल करने में नाकाम रही थी। मेरी सास मुझसे वारी सदके जाती थी और कहती थी कि तुम जैसी बहू मिलना किस्मत की बात है, लेकिन फिर भी इमरान को मेरी कोई खूबी भी नज़र न आती थी। मेरी शादी को फ़कत 1 हफ़्ता ही हुआ था, लेकिन 1 हफ़्ता यूँ लगता था जैसे कि 1 सदी के बराबर हो। इस 1 हफ़्ते में मैंने खुशी की शक्ल तक न देखी थी। मैं सारा दिन आंसू बहाती रहती थी। मैं आईने के सामने खड़ी थी जब हमारे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई थी। इमरान उठकर दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया था। सामने एक फ़कीर बैठा था। इमरान इसके पास जाकर बैठ गया और दोनों के दरमियान कोई गुफ्तगू होने लगी थी। मैं हैरान थी कि आखिर इमरान इस फ़कीर के साथ क्या गुफ्तगू कर रहा है, जबकि इमरान तो किसी से सीधा मुंह बात तक न करता। थोड़ी देर बाद इमरान घर दाखिल हो गया और बोला, सबा अलमारी से मेरा सूट ले आओ। मैं इस शुदा सूट ले आई तो इमरान ने वो सूट थाम लिया और फटे पुराने कपड़े वाले फ़कीर को दे दिया था। इमरान के नाक पर जो गुस्सा धरा हुआ था अब वो ख़त्म हो चुका था। वो अपने कमरे में चला गया तो मैं भी बेधड़क ही कमरे में चली गई थी। इससे पहले तो इमरान जब गुस्से में होते तो मेरी इतनी हिम्मत ना होती थी कि मैं कमरे में चली जाऊं, क्योंकि वो गुस्से में कोई चीज़ मेरे सर पर दे मारते थे। एक बार खाने में नमक ज़्यादा हो गया था तो इमरान ने मुझे इतना मारा था कि मेरा पूरा चेहरा नीला व नीला हो गया था। मैं सारा दिन मेकअप के फिरती थी ताकि किसी को इल्म ना हो जाए कि मेरा शौहर किस किस्म का है। मेरी सास ने मेरी यह हालत देखी तो बहुत गमज़दा हो गई थी। इसी ने टकोर करके मेरा नींद ख़त्म किया था। मैं कमरे में गई तो इमरान जल्दी से बेड से उठकर खड़ा हुआ था। मेरे पास आकर बोला, सबा तुम थक जाती होगी ना सारा दिन काम करके, फिर मैं भी तो तुम्हें कितना तंग करता हूँ ना। आ जाओ बैठो, मैं तुम्हारे पाँव दबा दूँ। मैं 2 कदम पीछे हटी तो और बोली, नहीं नहीं इमरान, आप ये कैसी बात कर रहे हैं। आप तो मेरे सरताज हैं, आपकी जगह मेरे दिल में है, कदमों में नहीं। इमरान ने ज़बरदस्ती ही मुझे बेड पर बिठा दिया और कमरे की तमाम छोटी बड़ी लाइट्स बंद कर दी थी। अब चाहा सो अंधेरा ही अंधेरा था। इमरान मेरे पाँव दबाता जाता और मुझसे माफ़िया मांगा जाता। मैं हैरान थी कि इमरान को हो क्या गया है। फिर यही ख्याल आया कि हो न हो ये इसी फ़कीर की दुआ है जिसके पास मेरा शौहर इतना अच्छा हो गया है।
सुबह में उठकर बाहर आई तो दरवाजे पर वही फ़कीर बैठा था। मैंने इस फ़कीर को बखूब देखा तो मुझे एक अजीब सा एहसास हुआ था। मैंने इर्द गिर्द देखा तो कोई भी मौजूद नहीं था। मैं जल्दी से इस फ़कीर के पास गई और बोली, आपका बहुत शुक्रिया, आपकी दुआ से मेरा शौहर राह रासत पर आ गया है। वो फ़कीर ज़ोमानी अंदाज में मुस्कुरा दिया था। ऐसा लगता था जैसे इस फ़कीर की मुस्कुराहट में हज़ारों राज छुपे हुए हों। फिर वो फ़कीर उठकर चला गया था। मैं खुशी खुशी नाश्ता बनाने लगी थी। मैं नाश्ता बनाकर सास को दे आई थी, फिर अपना और इमरान का खाना कमरे में ले गई थी। ये पहला मौका था जब हम दोनों मियाँ बीवी इकट्ठे खाना खाने वाले थे। मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट फैली हुई थी। इमरान मुझे देखकर हैरान हो गया था। इसके चेहरे पर फैल जाने वाले तासीरात बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे। वो बोला, तुम किधर मुंह उठाकर चली आ रही हो? मैं सहम गई थी। मैं बोली, इमरान, आपका और मेरा नाश्ता है। इमरान एकदम से अंदाज में हंस दिया था और बोला, शक्ल देखी है तुमने अपनी। मेरे इतने भी बुरे दिन नहीं आए कि तुम जैसी औरत के साथ बैठकर खाना खाने लगो। चलो दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मेरी आंखों से आंसू बह निकलते थे। इमरान चिल्लाकर बोला, ये नहुसत मेरे सर पर मत टपकाओ। सुबह सुबह नहीं तो इतना मारूंगा कि अपनी शक्ल भी पहचान ना पाओगी। मैं चुपचाप बाहर आकर बैठ गई थी और अपने नसीब को कोसने लगी थी। ना जाने मेरे वालिदैन को इमरान में क्या नज़र आया था जो मुझे इसके साथ रुखसत कर दिया। क्या मैं अपने वालिदैन के लिए बोझ बन चुकी थी जो उन्होंने इमरान की छानबीन भी ना की और मेरी शादी कर दी। मेरे दिल में अपने वालिदैन के लिए बड़ा गिला आ गया था। यह ठीक था कि इमरान इकलौता था, लंबे चौड़े ख़ानदान का कोई झंझट न था। बस इसकी वालिदा ही हयात थी और वो भी निहायत अच्छी और शरीफ खातून थी। फिर वो कमाता भी बहुत अच्छा था, शक्ल सूरत का भी भला था। मगर बेटी को ब्याते ही हुए क्या यही चीज़ें देखी जाती हैं? लड़के के अखलाक नहीं देखा जाता। इमरान काम पर चला गया था तब मेरी सास मेरे पास आकर बैठ गई और बोली, सबा बच्ची, क्या बात है? क्या फिर से इमरान ने मारा है? मैंने नफ़ी में सर हिला दिया था। मैं बोली, अम्मी, इमरान ऐसे क्यों है? वो मुझसे नफ़रत क्यों करते हैं? क्या मैं इतनी बदसूरत हूँ? मेरे सास मेरे बात सुनकर तड़प उठी थी। वो बोली, नहीं मेरी बच्ची, तुम तो बहुत प्यारी हो। खराबी तो इमरान की आंख में है। मैं तुम्हारी मुजरिम हूँ। मैं अपने बेटे की अच्छी तरबियत करने में नाकाम रही हूँ। सबा, तुम्हें एक राज की बात बताऊँ? मैं बोली, जी अम्मी बताएं। वो बोली, बेटा, इमरान मेरी इकलौती औलाद है। इसी वजह से मैंने इसको बहुत लाड़ से पाला था। इस पर कोई पाबंदी लगाई और ना ही कोई रोक टोक की। इसी वजह से बिगड़ गया था। इसकी सोहबत भी बुरी हो गई थी। यह गलत किस्म के लड़कों के साथ उठने बैठने लगा था और बुरी आदत में पड़ गया था। यह गाने बजाने वालियों की तरफ जाने लगा। वही इसकी आंख एक रखासा से लड़ गई थी। इमरान इसको ब्याह लाना चाहता था, मगर मैं यह कैसे गवारा कर सकती थी कि मेरी नस्ल किसी ऐसी वैसी औरत से बढ़े। मैंने इमरान को रोकने की बहुत कोशिश की थी, मगर ये ना रुका। यह कोठे की नायिका के पास जा पहुंचा और कहा कि मैं समन आरा से निकाह करना चाहता हूँ। इसने समन आरा की इतनी बड़ी बोली लगाई थी कि अगर इमरान 10 साल अपनी तनख्वाह जोड़ जोड़ कर रखता, फिर कहीं जाकर नायिका की डिमांड पूरी होती। इमरान बड़ा गमज़दा रहने लगा था। इसी दौरान मैंने जल्दी से लड़की ढूंढकर इसकी शादी कर दी थी। मुझे लगा था कि इमरान अपने गम से निकल आएगा, मगर ऐसा ना हो सका। मुझे क्या इल्म था कि यह अपनी नाकाम मोहब्बत का बदला तुमसे लेने लगेगा। मेरी बच्ची, मैं तुमसे ये बात छुपा कर ही रखती, मगर मुझे यह हरगिज़ अच्छा नहीं लगा कि तुम अपनी सूरत में खामियां निकलने लगोगी। तुम जानती हो कि बाहर की औरतों के पास हज़ारों अदाएँ होती हैं जिनसे वो मर्दों को लुभाती हैं। एक घरेलू औरत अदाओं को हथियार से लिए नहीं होती, इसलिए शौहर अपनी बीवी पर कम ही ध्यान देते हैं। मगर तुम्हें एक बात बताऊं, आखिर में जीत सच्चाई और मासूमियत की होती है। एक वक्त आता है जब मर्द पर यह राज खुल जाता है कि वो अब तक घाटे का सौदा किए हुए था। फिर इस दिन इस औरत की मोहब्बत की जीत हो जाती है। सबा, तुम सब्र का दामन हाथ से ना जाने देना। एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि तुम जीत जाओगी। मैं अपनी सास की बातें सुनकर अजीब से एहसासात की शिकार थी। मैं सोचती रही थी कि हमारा माशरा किस कदर दो गला है। मर्द और औरत के लिए अलग अलग पैमाने रखता है। औरत में कोई बुराई न भी हो तो वो फिर भी शौहर की चोटी खाती है, मगर बदकिरदार शौहर के लिए भी बीवी को कुर्बानी देनी पड़ती है।
اور یہ امید رکھنی پڑتی ہے کہ ایک نہ ایک دن وہ راہ راست پر آ ہی جائے گا۔ میں بھی اسی معاشرے کی پیداوار تھی، اسی لیے ٹھان چکی تھی کہ شوہر کو اپنا بنا کر ہی دم لوں گی۔ شام میں جب عمران گھر آئے تو میں صحن میں ہی کام کر رہی تھی۔ میں جلدی سے ان کے لیے پانی کا گلاس لے آئی تھی، مگر انہوں نے میرے ہاتھ سے پانی نہ لیا اور میری طرف دیکھ کر بڑبڑا کر بولے، گھر آتے ہی اس کالی بلی سے راستہ کاٹ لیا ہے، اب نہ جانے رات کیسے گزرے۔ عمران آگے بڑھ گئے تھے، 2 آنسو پلکوں کے باڑ توڑ کر رخسار پر دھلک ہی آئے تھے، جنہیں میں نے بے دردی سے رگڑ کر صاف کر دیا تھا۔ میں نے دعا کی اور بولی، یا اللہ میرے شوہر کو راہ راست پر لے آ۔ میں جانتی بھی تھی کہ یہ سب اتنی جلدی ہونے والا نہیں ہے، شاید اس تنگ و دو میں مجھے اپنی ساری جوانی برباد کرنی پڑ جائے گی۔ خیر میں رات کا کھانا عمران کے دینے گئی تو وہ اٹھ کر میرے پاس آئے اور مجھے بالوں سے پکڑ لیا اور بولے، صبا تم مجھے یہ کانک نہیں بہاتی ہو، کوشش کیا کرو مجھ سے دور رہو، مجھے اپنی اس بیکار شکل کی زیارت صبح شام مت کروایا کرو، میں خود سے کھانا لے سکتا ہوں، چھوٹا بچہ نہیں ہوں۔ میں کھانے کی ٹرائی اٹھا کر باہر نکل گئی تھی۔ میں نے جلدی سے وضو کیا اور نماز کے لیے مصلی پر آ گئی۔ جب عمران میرے ساتھ زیادتی کرتا تھا تو میں یا تو مصلی پر آ کر دعا کرتی تھی یا پھر کام کاج کرتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے دعا کرتی رہتی تھی۔ میں اللہ سے گفتگو کر رہی تھی۔ جب ہمارے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی، عمران پھر سے باہر نکل گئے تھے۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو دروازے پر وہی پھٹے ہوئے کپڑے والا فقیر بیٹھا تھا۔ میں اس کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ میں ایسا کیوں کر رہی تھی، میں اپنی اس حالت سے یکسر بے خبر تھی۔ عمران اس فقیر کے پاس بیٹھ گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوٹا تو بولا، صبا جاؤ الماری سے میرا نیا سوٹ نکال لاؤ۔ میں جلدی سے کمرے میں چلی گئی اور سوٹ لے آئی۔ عمران وہ سوٹ فقیر کو تھما کر اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا تھا۔ میں کمرے میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ عمران ایک فقیر کی بات سن لے، اس کے ساتھ بیٹھ جائے۔ وہ تو آج کل اتنا چڑچڑا ہوا تھا کہ اپنی والدہ کے پاس بھی بیٹھنا پسند نہیں کرتا تھا۔ میں ابھی حیران ہی ہو رہی تھی کہ عمران میرے پاس آ کر بیٹھ گیا اور بولا، صبا تم نے کھانا کھا لیا؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا تو وہ بولا، ادھر کمرے میں ہی ہم دونوں کا کھانا لے آؤ، ہم مل کر کھائیں گے۔ میں پھر سے خوش ہو گئی تھی۔ میں جلدی سے کھانا لے آئی تو عمران مجھے اپنے دن بھر کی مصروفیات کے متعلق بتانے لگے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد انہوں نے کمرے میں تاریکی کر دی اور میرے پیر دباتے جاتے، ساتھ ساتھ روتے بھی رہتے۔ میں حیران تھی مگر اس سب کے پیچھے چھپی وجہ سمجھ نہ پائی تھی۔ اب یہ سب کچھ معمول بنتا جا رہا تھا۔ دن بھر عمران مجھے کھانے کو دوڑتے، مگر جو ہی رات ہوتی اور وہ فقیر ہمارے دروازے پر صدا دیتا تو عمران اچھے بھلے ہو جاتے۔ پہل میں سوچتی رہی کہ یہ سب اس فقیر کی دعا سے ہوتا ہے، مگر پھر وہ دن بھر مجھے ذلیل کیوں کرتے رہتے تھے؟ کیا فقیر کی دعا کا اثر صرف تب تک ہی ہوتا ہے جب تک وہ ہمارے دروازے پر بیٹھا رہتا ہے؟ فقیر کی جاتے ہی عمران کے رنگ ڈھنگ بدل جاتے تھے، وہ مجھ پر چیخنے چلانے لگتے تھے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں جان کر ہی رہوں گی کہ آخر وہ فقیر ایسی کون سی چیز میرے شوہر کے کان میں پھونکتا ہے کہ ایک لمحے کے لیے یوں لگتا ہے کہ جیسے میں خیالی دنیا میں آ گئی ہوں۔ آج پھر وہی عجیب سی حلیے والا فقیر ہمارے دروازے پر بیٹھا تھا۔ میں اس کو چھپ کر دیکھ رہی تھی، وہ اپنی ہی دنیا میں مگن سا تھا۔ میں اس کے خد و خال کا جائزہ لے رہی تھی۔ آج پورے 2 ہفتے ہو چکے تھے کہ وہ فقیر ہماری دہلیز پر آ کر بیٹھا تھا۔ اس انجان فقیر میں نہ جانے مجھے اس قدر کشش کیوں محسوس ہوتی تھی۔ جی چاہتا تھا کہ اسے اپنے گھر لاؤں، کھانا کھلاؤں اور رو رو کر حال دل کا کہہ دوں، مگر میں ایسا نہیں کر سکتی تھی کیونکہ وہ میرے لیے نامحرم تھا۔ خیر میں سر جھٹک کر اپنے روز مرہ کی معمول میں مصروف ہو چکی تھی۔ عمران نے مجھ سے کپڑے منگوائے اور اس فقیر کو دے دیے، پھر وہ اس کے ساتھ جا بیٹھا۔ میں نے آج ایک چالاکی کی تھی، میں نے اپنے سرہانے کے نیچے ٹارچ چھپا دی تھی۔ یوں جب عمران کمرے میں آیا اور گپ اندھیرا کر کے میرے پاؤں دباتے ہوئے رونے لگا تھا، میں نے اچانک ہی ٹارچ آن کر دی۔ عمران کو سنبھلنے کا موقع نہ ملا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر تو میری روح ہی فنا ہو گئی تھی۔ عمران کے پاس ڈھیروں پیسے پڑے ہوئے تھے۔ وہ اسے اچانک افتاد پر گھبرا گیا تھا، مگر پھر نہ جانے دل میں کیا آیا کہ اس نے اٹھ کر کمرے کو روشن کر دیا تھا۔ عمران کے ہاتھ میں پیسے بھی تھے اور ایک ڈبیا بھی تھی۔
میں نے سوالیہ نظروں سے عمران کی طرف دیکھا تو اس نے وہ ڈبیا میری جانب بڑھا دی۔ میں نے کھول کر دیکھا تو اس میں سونے کی بہت ہی خوبصورت سی 2 کنگن پڑے تھے۔ عمران نے وہ کنگن میری کلائیوں میں پہنا دیے اور محبت سے چور لمحے میں بولا، صبا آج تمہیں میں تمہارے شوہر کی حقیقت بتانے جا رہا ہوں۔ میں ہمتاً گوش ہو گئی تو وہ بولا، صبا تم جانتی ہو کیا تمہارا شوہر غلط راستوں کا مسافر تھا، ایسی جگہ دل دے بیٹھا تھا جہاں دل کا تو کوئی کام ہی نہیں ہوتا۔ اس جگہ تو پیسے کی پوجا ہوتی ہے، پیسوں کو ہی سلام ہوتا ہے۔ مجھے محبت میں دھوکہ ملا تھا۔ پہلے تو سوچا کہ مجھ سے میری سمن آرا چھیننے کے پیچھے فقط نائکا کا لاج چھپا ہے، اسی لیے جب امی نے میری شادی تمہارے ساتھ کر دی تو میں اپنی محرومیوں کا بدلہ تم سے لینے لگا تھا۔ میں تم پر غصہ کرتا، تمہیں مارتا پیٹتا، پھر یوں ہوا کہ ہمارے دروازے پر ایک فقیر آ کر بیٹھنے لگا۔ وہ مجھ سے کہتا کہ میں تم سے 2 چیزوں کا سوال کر کے تمہیں مالا مال کر دوں گا۔ وہ بولا، مجھے اپنا لباس دے دو اور اپنی بیوی سے محبت کرنے لگو اور ماں کی عزت کرنے لگو۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ فقیر سچ بھی بول رہا ہے یا نہیں۔ میں نے اس کو آزمانے کا سوچا۔ میں نے اسے اپنا سوٹ دے دیا تو اس نے مجھے نوٹوں کی گڈیاں تھما دی۔ اتنا سارا پیسہ دیکھ کر میری رال ٹپکنے لگی تھی۔ میں خود بہت اچھا کماتا ہوں، مجھے پیسوں کی کوئی لالچ نہیں تھی، مگر میں وہ پیسہ جمع کر کے نائکا کے منہ پر دے مارنا چاہتا تھا۔ وہ اس سے اپنی سمن آرا چھین لینا چاہتا تھا۔ پہلی رات میں نے کمرے میں اندھیرا کر دیا تھا تاکہ وہ پیسے دیکھ نہ سکو۔ میں تمہارے پاؤں دباتا جاتا اور سمن آرا کو یاد کر کے روتا جاتا۔ یہ سلسلہ چل نکلا تھا۔ میں مالا مال ہوتا جا رہا تھا۔ پھر تم جانتی ہو کیا ہوا؟ مجھے میرے دوست نے سمن آرا کی باتیں فون کال پر سنا دی تھی۔ اس نے سمن آرا کے پاس بیٹھ کر اس سے چھپ کر مجھے کال ملا لی تھی۔ سمن اس نے بڑی عاشقانہ گفتگو کر رہی تھی۔ میرے دوست نے اس سے میرے متعلق پوچھا تو وہ ہنس کر بولی، ارے پرے دفاع کرو اس کنگے کو۔ 4 دن کی عاشقی کو سچی محبت سمجھ بیٹھا اور میرا رشتہ مانگا لگا۔ بڑی مشکل سے جان چھڑوائی ہے میں نے اس سے۔ یہ تو بھلا ہو نائکا کا جو میری اتنی بڑی بولی لگا دی کہ وہ پلٹ کر ہی نہ آیا۔ اس دن میں بہت رویا تھا۔ مجھے احساس ہونے لگا تھا کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی ہے۔ میں تمہارا اور سمن آرا کا مقابلہ کرتا تو تمہارا ہی پلہ بھاری نکلتا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں یہ سارے پیسے اس فقیر کو لوٹا دوں گا اور تمہیں وہ پیار محبت دوں گا، کیونکہ تم ہی وہ گنا درخت ہو جس کی چھاؤں میں سسکتا رہوں۔ میں اس فقیر کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ مجھے راہ راست پر لے آیا ہے۔ اللہ نے اسے فرشتہ بنا کر بھیجا ہے۔ تم جانتی ہو کیوں اللہ نے اس فقیر کو روپ میں تمہاری مدد بھیجی؟ کیونکہ تم ہر وقت جائے نماز پر جا بیٹھی رہتی تھی۔ عمران اتنا کہہ کر ہنس دیا تھا جبکہ میری آنکھیں چھلک پڑی تھی۔ خوشی اور جذبات مجھ پر جاوی ہو چکے تھے۔ میں دل ہی دل میں اللہ کا شکر گزار تھی۔ عمران نے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی تو میں نے بھی اس سے محبت کی 2 بول بول دیے تھے اور معاف بھی مانگ لیا تھا۔ عمران میرے ساتھ ہلکی پھلکی گفتگو کرنے لگا تھا۔ میرا دھیان اس فقیر میں اٹک گیا تھا۔ وہ کون تھا اور کہاں سے آیا تھا؟ اس نے میری مدد کیوں کی؟ میں نے سوچا کہ میں اس بات کا تو پتہ لگا کر ہی رہوں گی۔ یوں میں فجر کی اذان کا بے صبری سے انتظار کرنے لگی تھی۔ جیسے ہی مؤذن نے اذان دی تو میں اٹھ بیٹھی تھی۔ عمران دنیا و وفا سے بے خبر سو رہا تھا۔ میں جلدی سے اٹھ کر دروازے تک گئی تھی۔ وہاں وہ فقیر بیٹھا اونگ رہا تھا۔ مجھے کچھ سچائی نہ دیا تو میں نے اس فقیر کی چادر کھینچ دی۔ چادر کے ساتھ ہی اس کی نخلی داڑھی بھی پرے پر جا گری تھی۔ سامنے بیٹھے شخص کو دیکھ کر میں شرمندہ رہ گئی تھی۔ وہ کوئی اور نہیں، میرا ہی امیر اور باخبر سا بھائی تھا جو یوں پھٹے پرانے کپڑے میری ساری رات میری دہلیز پر بیٹھا رہتا تھا۔ میں اپنے بھائی کے گلے لگ کر رونے لگی اور اس سے ماجرا پوچھا تو وہ بولا، صبا ہم نے بہت دیکھ بھال کر کے تمہاری شادی عمران کے ساتھ کی تھی۔ سب نے یہی کہا تھا کہ وہ بہت اچھا انسان ہے، مگر یہ راز تو بعد میں کھلا تھا کہ وہ تو تمہیں مارتا پیٹتا بھی ہے۔ میں نے تمہارے پڑوس میں چھان بین کی تو مجھے یہ معلوم ہوا کہ عمران نے تمہاری زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ پہلے پہل تو دل میں آیا کہ تمہیں طلاق دلوا دوں،
मगर फिर सोचा कि इसे मामूले के जोश से नहीं होश में निपटना चाहिए। फिर मेरे ज़हन में एक तरकीब आई, मैं हर शब भेस बदल कर तुम्हारे दरवाजे पर आकर बैठता और तुम्हारे शौहर को पैसों का लालच भी दे देता, मगर मैं तमाम शब यहीं पर बैठा रहता था, क्योंकि मुझे डर था कि वो फिर से तुम्हें ना मारे। अगर मारता तो शौहर बाहर आ जाता। इसी सूरत में मैं तुम्हें बचा तो लेता। सुबह जब मैं तुम्हारी हिशाश व बशाश सूरत देखा तो दिल को सुकून आ जाता और मैं चला जाता। मैं हंसकर बोली, भाई आपकी मसलहत काम आ गई है। इमरान ने मुझसे माफ़ी मांग ली है। भाई मुस्कुराकर बोले, अब मेरा काम मुकम्मल हो चुका है, मैं चलता हूँ। भाई तो चला गया था, मगर मेरा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया था। एक आसरा आसा मिल गया था। मैं बेअसरा नहीं हूँ। मुझे तो एक बात ही समझ नहीं आई थी कि अपनी बहन बेटियों को रुखसत करने के बाद इनका हाल व हवाल मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मालूम करते रहना चाहिए और मुश्किल घड़ी में अपनी बेटी के साथ भी देना चाहिए। इन्हें ससुराल वालों के रहम व करम पर नहीं छोड़ना चाहिए। मेरे लिए मेरा भाई ही सब कुछ बन गया था। मेरी दुआ है कि अल्लाह हर लड़की को मेरे भाई जैसा ही भाई दे।